नाज़रीन, आज जो मैं आपको ख़बर सुनाने जा रही हूँ यकीनन वो आपके लिए भी बड़ी खुशी की होगी और मैं ज़ाती तौर पर समझती हूँ कि इसको बहुत पहले आ जाना चाहिए था। ख़बर कुछ यूँ है कि कौमी असम्बली में एक बिल पास हुआ है जिसमें कहा ये जा रहा है कि जो मर्द किसी के साथ ज़्यादती करते हैं, चाहे उसमें बच्चे शामिल हो, औरतें हैं, बूढ़ी औरतें हैं, लड़कियां हैं, जो भी हैं, जो उनके साथ ज़्यादती करेंगे उनको नामर्द बना दिया जाएगा। नामर्द बना दिया जाएगा ये उन्होंने कह दिया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जिसने ज़्यादती की है उसकी फैमिली का क्या कसूर है, उसकी बीवी का क्या कसूर है। ज़ाहिर है वो भी एक औरत है ना, उनकी भी अपनी एक जिस्मानी ज़रूरियात हैं जो उन्होंने पूरी करनी है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये कानून बनाया है कि जो मर्द ज़्यादती करता है उसको कुछ टाइम के लिए, कुछ अरसे के लिए, चाहे वो कुछ सालों के लिए सज़ा दी जाएगी। लेकिन सज़ा के बाद जब वो बाहर आएगा और अगर फिर किसी के साथ ज़्यादती करता है तो फिर उसको जो है वो नामर्द बनाया जाएगा। तो यही बात जानने के लिए आज हम यहाँ पर मौजूद हैं और लोगों से पूछने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे वो क्या समझते हैं इस चीज़ के बारे में, क्या सोचते हैं कि ये जो कानून पास हो गया है ये सही है या गलत है। तो आइए चलते हैं उनके पास और जानते हैं। जी मैम, जो कानून पास हुआ है या जो हो रहा है वो ठीक है, लेकिन इस पर इम्प्लीमेंट ना बहुत बहुत ज़रूरी है। इससे पहले भी बहुत सारे कानून हुकूमत ने, गवर्नमेंट ने बनाए हैं, लेकिन वो इम्प्लीमेंट नहीं उस पर होता, उस पर अमल दरामद नहीं होता। तो कानून तो बन जाते हैं, तो मेन जो है बात करने की वो है इस पर अमल दरामद होना। तो मैं चाहता हूँ अगर बना है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इस पर अमल दरामद होना ना इससे भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कहा तो यही जा रहा है कि इंशाल्लाह अब इस पर अमल दरामद भी होगा। लेकिन सर मैं आपसे एक सवाल करूंगी। क्वेश्चन आपने कहा कि नाम मर्द बनाने का, लेकिन इसका ये हाल तो नहीं है। हाल तो ये कि ये जो जराइम होते हैं इन पे कंट्रोल किया जाए। ऐसे जो मुलज़िम हैं उन पे कड़ी नज़र रखी जाए, उनको और भी सज़ा हो सकती है। ये ज़रूरी तो नहीं, तो ये तो एक मर्द तो एक नेचर फितरती अमल है ना, तो उसको फितरी अमल को ख़राब करना तो ये कोई बात अच्छी नहीं है। और भी सज़ा, कड़ी सज़ा हो सकती है। आप समझते हैं कि इसके अलावा भी कोई सज़ा हो सकती है। तो आप बता दीजिए कि आप क्या समझते हैं, आपको क्या लगता है कि किस तरह से अगर ये सज़ा ना दी जाए, बाकी तो आपको पता है कि सज़ाए मौत तक भी दे के देखिए, वो ज़ैनब वाला केस आपको याद होगा, इमरान नामी जो शख्स था उसको सज़ाए मौत दी, लेकिन उसके बाद भी ये जो जराइम थे ये काबू नहीं पा सके ना हम इस पे। तो आपको क्या लगता है कि क्या ऐसा करें कि हम लोग ऐसे जराइम जो हैं वो ख़त्म किए जा सकें। तो मैं तो समझता हूँ कि मुआशरे में कोई ना कोई ऐसे प्रोग्राम्स यूथ लेवल पे और ख़वातीन लेवल पे चलाई जाए, ऐसी मुहिम चलाई जाए जो लोगों में अवेयरनेस दे, इन जराइम के ख़िलाफ़ ना अवेयरनेस दे कि ऐसी जो जराइम है वो ठीक नहीं है। बहुत अच्छी पॉलिसी है जी। अगर ये कामयाब हो जाती है तो ये होनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों को पता चले जो लोग इस तरह बच्चों के साथ ज़्यादती करते हैं और खुदा ना का मकसद अल्लाह ना करे कि उनके साथ ऐसी प्रॉब्लम करते हैं, जो उनको ऐसी सज़ाएं ज़रूर मिलनी चाहिए ताकि उनको सारी ज़िंदगी के लिए इस चीज़ की नसीहत हो सके कि वो ऐसा अमल दोबारा कोई उनको देख के इबरत ले। मकसद तो ये कानून बहुत अच्छा है जी, ये होना चाहिए, बिल्कुल हम इस चीज़ से इत्तफ़ाक़ करते हैं। लेकिन सर आपको ये नहीं लगता कि उसमें उस बंदे की फैमिली का क्या कसूर है, उसकी भी बीवी होगी, बच्चे होंगे, और बीवी की भी अपनी एक जिस्मानी ज़रूरियात होती हैं जो उसने पूरी करनी है, तो मतलब फिर उनका क्या होगा। देखिए जी, जब ये सब चीज़ें अगर वो ये सोचे तो ऐसा अमल करे क्यों। बात तो ये ना, अगर उसे अपनी बीवी की अगर ज़रूरत हो तो वो दूसरों की तरफ जाए क्यों, या उसके अपने अगर बच्चे हों तो वो दूसरों के बच्चों के साथ ज़्यादती करे क्यों। देखिए ना, जब वो इन चीज़ों को इग्नोर करेगा तो अब दूसरों की तरफ जाएगा। तो ऐसे अब इंसान के लिए ना उसकी बीवी है ना उसके बच्चे हैं, मेरे ख्याल से ऐसा तो इंसान बिल्कुल नहीं, उसके लिए कोई अहमियत नहीं किसी रिश्ते की। जो किसी के बच्चों के साथ कर सकता है वो कल को अपने बच्चों के साथ भी कर सकता है। बिल्कुल ऐसा होता है, हम नज़र आ रहे हैं हमें, हमने देखा है कि बीवी बच्चों वाले ही ऐसी हरकतें भी कर रहे हैं। तो आपको इसकी क्या वजह नज़र आती है, कहाँ कमी रह गई है, क्या परवरिश में कमी है, या क्या वो नफ्सियाती मसाइल हैं उनके, या फिर वो अपने नफ्स पे काबू नहीं पा रहे हैं, क्या मसाइल नज़र आते हैं आपको ऐसे लोगों के जो ऐसे करते हैं बीवी बच्चों के होने के बावजूद। देखिए जी, सबसे जो ज़रूरी चीज़ है आजकल का जो मोबाइल वगैरह जो इस टाइम लोगों के हर किसी के हाथ में है, इसमें कुछ नेट वगैरह यूज़ करने के कुछ ऐसी सहूलतें दे दी गई हैं कि इतने सस्ते पैकेजेस हैं कि वो मकसद वो 10 रुपये में या 15 रुपये में एक ऐसा पैकेज करके ऐसी वाहियात चीज़ें लोग देखते हैं, जिस वजह से उनका जो माइंड जो इन चीज़ों से भटकता है और वो इस तरह की हरकतों की तरफ सोचते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्ट है जी। ये मकसद जो आजकल इंटरनेट ने जो लोगों के साथ इस तरह की जिस वजह से ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं ज़्यादा,
لیکن ایسے انسانوں کے لیے تو دیکھیں نا بات ہے کہ شیطان ان کے اندر بہت زیادہ ایک چیز کی ہوتی ہے کہ وہ شیطانیت ان کے اندر اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ان کو بس وہ اپنی ہوس ہی نظر آتی ہے اور کچھ نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے بندے کا ذاتی طور پہ غلط کیا اس نے معاشرے کے لیے, اس نے اپنی سوسائٹی کے لیے, اس نے اپنی جو اس کا ڈیسک ٹاپ ہے اس کا جو لوگ اسے جانتے ہیں اس نے بے حد برا کیا اس نے. لیکن لیٹس سپوز ان کی بیوی ہے, لیٹس سپوز اس کے بچے ہیں, اور اس کی بیوی لیٹس سپوز نے نئی شادی کی ہے, جو مرضی شادی نہیں لیٹ بھی ہو گئی ہے, لیکن اس کے بعد پھر اس کی بیوی کیا کرے گی؟ یعنی کہ یہ اس کا ایک بیڈ اس کا کور ہے اس کا, اس میں یہ کہ اس کا جو اس کے ریلیٹڈ پرسن ہوں گے وہ کیا کریں گے. اس کے لیے بھی انہوں نے سوچا ہے, آپ کو پتہ ہے اس کے لیے بھی انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ قدم اٹھایا ہے کہ ایک دفعہ زیادتی کرے گا نا کوئی, اس کو کچھ سالوں کے لیے سزا دے دی جائے گی, کیونکہ یہی سوچ یہی مد نظر رکھ کے بات کہ اس کی بیوی ہوگی, اس کی بھی اپنی جسمانی خواہشات ہوتی ہیں, اس نے بھی پوری کرنی ہے, وہ کیا کرے گی. تو انہوں نے کہا ہے کہ اس کو کچھ ٹائم کے لیے سزا دی جائے گی, سزا کے بعد وہ باہر آتا ہے, باہر آ کے پھر دوبارہ وہ یہ حرکت کرتا ہے تو پھر اس کو نامرد بنایا جائے گا. تو ایسے لوگوں کی عادت جو ہوتی ہے نا, وہ کیا کہتے ہیں, فطرت نہیں بدلتی, عادتیں بدل جایا کرتی ہیں. تو جس انسان کی فطرت میں یہ چیز شامل ہو, اگر اس کو وہ بات اس کے باوجود وہ دوبارہ سے اس طرح کی حرکت کرتا ہے اور نامرد بنا دیا جاتا ہے, تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ پھر اسلام نے بڑا واضح قانون دیا کہ اسلام نے ہمیشہ اللہ نا اس وقت سزا دیتا ہے جب تک وہ اپنے کام میں مبالغہ نہیں کر جاتا ہے. کیونکہ نامرد بنا کے کیا فائدہ, انہیں کوئی سخت سزا دینی چاہیے. نامرد بنانا کوئی اچھی بات نہیں ہے, اس سے کون سا وہ باز آ جائیں گے. پھر لوگ ضرورت کی ہے اپنے لسٹ کے لیے نہیں کرتے, زیادہ تر لوگ اس میں اپنی کک کے لیے یا مزے کے لیے کرتے ہیں. تو نامرد بنانے کے بعد کون سا انہوں نے باز آ جانا, تو اس کے لیے انہیں اس سے سخت سزا دینی چاہیے, یہ تھوڑا کم ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیسی سزا ملنی چاہیے؟ سزائے موت. اب کیا کرنا چاہیے ہم لوگوں کو بحیثیت قوم یا ہمارے حکومتی اداروں کو کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ محفوظ بنائے جا سکیں اس ملک میں رہ کر؟ نمبر 1 پہ تو کاؤنسلنگ کرنی چاہیے ایسے لوگوں کے لیے, سیشنز وغیرہ ہونے چاہیے. اور نمبر 2 کے اوپر ہمارے پاکستان کے اندر قانون تو ہے لیکن ان کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہے, وہ ہونی چاہیے. جیسے ہی وہ ہوگی تو جرائم ڈیفینیٹلی کم ہوں گے. بالکل ٹھیک قانون پاس ہوا ہے کہ اس سے نامرد بنا دیا ہے. اگر یہ ٹھیک پاس ہوا ہے تو پھر آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی فیملی کے ساتھ زیادتی ہے, اس کی بھی بیوی ہوگی, اس کی بھی ایک ضرورت ہوتی ہے, تو وہ کیا کریں گے؟ لیکن یہ تو اس سے پہلے, یہ کام کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا کہ گھر میں بھی میری فیملی وغیرہ ہے تو مجھے یہ کام نہیں کرنا. جی جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارا پاکستان جو ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور یہ کلمے کے نام پہ بنا ہے, تو اسلامی لحاظ سے جو ہے نا یہ سزا بالکل ٹھیک ہے, اور اگر اس سے بھی کوئی مین کے بدترین سزا ہوتی ہے تو ان کو دینی چاہیے. بس آنے میں امتحان نہیں کرن لگے کہ یہ جان تے مار دینا چاہیے, پھر انہیں رہن دینا چاہیے نہیں گا, بننے لانا چاہیے. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے اپنی رائے کا اظہار کھل کر کیا, اور بہت سارے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی سزا دینے کی بجائے انہیں سر عام لٹکانا چاہیے, پھانسی دی جانی چاہیے, تاکہ باقی لوگ جو ہے وہ اسے عبرت حاصل کر سکیں. انہیں پتہ ہو کہ اگر ہم یہ کام کریں گے تو اس کی سزا سزائے موت ہوگی. اور کرنے والوں کی سائیکی مجھے تو بالکل سمجھ میں نہیں آتی. خدا کا واسطہ ہے, اگر ایسے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں تو میں ان سے ہاتھ جوڑ کے منت کرتی ہوں کہ نہ کیا کریں اسی طرح کی حرکتیں. آپ صرف کسی کے جسم کو زخم نہیں دے رہے ہوتے, آپ ان کی روح تک چھلنی کر دیتے ہیں. خدا کا خوف کیجیے, اپنی فیملی کے بارے میں سوچیے, اپنا نہ صحیح تو اپنے گھر والوں کا ہی خیال کر لیا کریں, اور ایک دوسرے کا بھی خیال رکھا کریں. مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا نگہبان.